बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माय यूट्यूब चैनल सैयदा फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और हर काम जो है ना अल्लाह पाक के पाक मुबारक नाम से शुरू करना चाहिए। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि जो भी काम करें ना अल्लाह के नाम से स्टार्ट करें। और देखें कि ना अल्लाह ताला का जब हम नाम लेते हैं ना कोई भी काम शुरू करते हैं ना तो वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा होता है। और बस हर वक्त है ना तसव्वुर में भी यही रखा करें कि ऐसा मैं कहती हूँ कि ज़िंदगी को गुजारें कि आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाए, आपकी लाइफ में जो भी परेशानी है प्रॉब्लम्स है ना वो दूर हो जाए। तो ये सब दूर करने के लिए हमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला को याद रखना चाहिए। और मैं कहती हूँ कि हमें हर काम करते वक्त या फिर कुछ भी हम बैठे हुए हैं ना तब भी हमें अल्लाह का ज़िक्र करते रहना चाहिए, या सलाम पढ़ना चाहिए, तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए। तो इससे जो है ना हमारे दिल के ऊपर बोझ है ना, कि हम कहते हैं कि हमारे ऊपर ऐसा लगता है गुनाहों का बोझ है, या फिर हमें कभी कभी कुछ मसले हो जाते हैं तो कुछ समझ नहीं आता है। तो भाई ये जो काम है ना ये करते रहें, तो इससे क्या है कि आप लोग सुकून में भी आ जाएंगे और आपकी जो भी लाइफ में परेशानी है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने चाहा तो सब दूर हो जाएगी। तो बस मैं यही कहना चाहूँगी कि हर वक्त है ना सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा रखें और अल्लाह ताला ने जो भी हमें बताया है उस रास्ते पर चलें। तो बस यहाँ पर जो है ना मैं किचन में आ गई थी सारे काम वगैरह कर कर। तो आज है ना बच्चों के लिए लंच जो था ना वो प्रिपेयर कर रही थी, क्योंकि मैंने सोचा कि चलें आज है ना थोड़ा सा टाइम निकाल कर है ना बच्चों के लिए लंच बनाकर फ्रिज में रख दूंगी, ताकि स्कूल में जब जाते हैं ना बच्चे तो कभी कभी ऐसा होता है कि सुबह में हमें टाइम नहीं होता है और बच्चों की जो होती है ना फरमाइश अलग ही हो रही होती है। तो मैंने सोचा ये चीज़ें मैं बनाकर फ्रिज में रख दूंगी, ताकि जब भी बच्चे दिल करेगा ना, या फिर घर में भी ऐसा होता है कि बाज़ दफ़ा कभी कभी दिल होता है इस तरह की चीज़ें खाने का, या फिर कभी मेहमान आ जाते हैं तो उनको देने के लिए भी ये ठीक रहता है। तो बस मैं यहाँ पर है ना आलू और चिकन को मैंने बॉईल कर लिया था, इसमें हल्दी डाली थी, लाल मिर्च डाली थी, जो जो घर में मसाले होते हैं ना हमारे वो मैंने थोड़े थोड़े से सारे इसमें ऐड कर दिए थे। फिर इसमें मैं थोड़ा सा चिली सॉस, सोया सॉस ये भी डाल दूँगी और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आपके पास चीज़ हो ना तो वो चीज़ भी आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फ़िलहाल सारे जो मसाले थे ना उसको मिक्स कर लूँगी। और इसके जो है ना वो ये चिकन है ना, चिकन को मैंने बॉईल कर ली थी तो इसका रेशा कर लूँगी, ताकि जब खाने में मुंह में आए ना तो ये अच्छा फ़ील होता है। तो बस मैंने ज़्यादा जो है ना चिकन को बॉईल नहीं किया है। तो यहाँ पर रात की जो हांडी होती है ना वो भी मैं साथ साथ तैयार कर रही थी। तो यहाँ पर मैंने गोश्त जो था ना वो बना लिया था, क्योंकि भाई देखें दोपहर में तो ऐसा होता है कि चलें कुछ भी होता है तो हम लोग खा लेते हैं, लेकिन रात में जब सब होते हैं ना तो ऐसा होता है कि लाजमी गोश्त वाली जो चीज़ है ना वो एक टाइम तो मैं लाजमी बनाऊं। तो बस जो सैंडविच का मसाला था ना वो तैयार हो चुका है, और मैंने इस तरह से जो चीज़ थी ना वो इसके ऊपर रख दी और मसाला रख दिया था। तो इस तरह से मैं सैंडविच बना लूँगी, बीच से कट कर लूँगी। तो साइडों के जो होते हैं ना ये हम कहते हैं कि साइडों से हमें निकाल देना चाहिए। तो देखिए सबकी अलग अलग मर्ज़ी होती है, सबकी सोच होती है। अगर हम इसको निकाल देते ना ये वेस्ट हो जाता है, और ज़्यादातर यही होता है कि फिर हमारे कोई काम नहीं आती है, ये सूख जाती है। वैसे तो ये ब्रेड क्रम्स बनाने में काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन मेरे पास मशीन नहीं है ना तो मैंने सोचा कि चले इसको कटिंग नहीं करूँगी साइडों से स्लाइस को, और इसी तरह से मैं सैंडविच को तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर देखें मैंने एक जो सैंडविच था ना वो फ्राई किया है और माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये मैंने अंडे में डिप किया है, और इसमें मैंने कोई ब्रेड क्रम्स नहीं लगाया है, कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ़ और सिर्फ इसे सादा मैंने अंडे में डिप किया है और उसको मैंने फ्राई कर लिया है। तो इस तरह से जो है ना ये सारे सैंडविच मैंने तैयार कर लिए हैं, ताकि स्कूल में बच्चे जब जाएँ ना तो मैं फ़ौरन से निकालूँ और तल कर बच्चों को दे दूँ। तो बस यहाँ पर ये भी काम मेरा डन हो चुका था। तो इसके बाद है ना अम्मी की तरफ गई थी, क्योंकि सिस्टर वगैरह आई हुई थी ना, तो मैंने सोचा कि चलें थोड़ी देर अम्मी के पास भी जाती हूँ और सिस्टर से भी मिल लूँगी। तो यहाँ पर जो बहन थी ना वो समोसे पकोड़े ये सब लेकर आई थी, और भाभी ने जो है ना चाय बनाई थी और ज़र्दा बनाया था। तो यहाँ पर सब हम लोग गप्पे शप्पे लगा रहे थे। काफ़ी अच्छा लगता है जब हम ये वाला टाइम जो है ना आपस में बहन भाई हो गए या माँ बाप हो गए उनके साथ गुजारते हैं। तो उनके साथ गुजारा हुआ मैं कहती हूँ कि हर पल ख़ास होता है। और ये जो वक्त होता है ना ऐसा होता है कि बस थम जाए और हम लोग बातें करें और अपना जो लम्हे ना वो उसको अच्छे से इंजॉय करें।
تو بس تھوڑی دیر میں اپنی امی اور بہن کے پاس بیٹھی، اس کے بعد میں اپنے گھر آ گئی تھی۔ تو یہاں پہ ٹیوشن بھی مجھے شام میں پڑھانا ہوتا ہے، اور شام کا وقت بھی ایسا ہوتا ہے کہ پھر رات کے کھانے کی تیاری بھی ہمیں ساتھ ساتھ کرنی ہوتی ہے، اور بچوں کے جو ٹیوشن ہوتا ہے نا اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ تو بس یہاں پر میں بچوں کو ٹیوشن وغیرہ پڑھاؤں گی، کیونکہ ٹیوشن جو ہے نا میں کہتی ہوں اگر ہم لوگ گھر میں پڑھاتے ہیں نا تو ہماری فیس بھی بچتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں بچوں کے نالج ہو جاتی ہے کہ بچہ کیسا پڑھتا ہے اور کس طرح کے اسکول میں جو پڑھائی ہے وہ چل رہی ہے۔ تو دیکھیں خیر اسکول کی تو پڑھائی ہے نا، بس رہنے ہی دیں، ہر اسکول کا یہی مسئلہ ہے، بس کام دے دیا، کچھ سمجھا دیا، چلیں بس ہو گیا۔ تو جو گھر میں ہم جس طرح سے توجہ دے سکتے ہیں اور جس طرح سے ہر چیز کو سمجھا سکتے ہیں نا، تو وہ ایک پیرنٹس ہوتے ہیں نا وہی کر سکتے ہیں۔ ٹیوشن والے بھی بھائی یہی ہوتا ہے کہ ٹیوشن جاتے ہیں بچے، اور چھوٹی کلاس کا تو بھائی ٹیوشن میں یہی کام ہوتا ہے کہ چلے کام کروا دیا، تھوڑا سا پڑھا دیا اور ختم، انف۔ تو اس طرح سے نہ کیا کریں، اور اگر آپ فیس لے رہی ہیں، فیس پے کر رہی ہیں نا، تو آپ لوگ معلومات بھی رکھا کریں، اور بھائی جس طرح سے پڑھائی ہوتی ہے نا اس طرح سے اس بچوں کو پڑھایا کریں، کیونکہ بعض جو ٹیچرز ہوتی ہیں یا گھر میں ٹیوشن پڑھاتی ہیں نا وہ یہی کرتی ہیں کہ صرف کام کروایا اور بس ختم۔ تو بھائی دیکھیں ہم لوگ آپ لوگوں پہ بھروسہ کرتے ہیں نا اور ٹیوشن بھیجتے ہیں، تو اس لیے آپ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کو اچھی تعلیم دی جائے، اور اچھی تعلیم کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی بھی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ٹیوشن کے آنے کے بعد ہے نا بچوں کی لازمی کاپیز، ڈائریز سب کچھ چیک کیا کرے، تاکہ آپ لوگوں کو یہ بات کا علم ہو کہ ہاں بچہ کیا پڑھتا ہے، کیسا ہے۔ تو کیونکہ ہم ہے نا دیکھیں کسی پر بھی الزام نہیں لگاتے ہیں، لیکن ہے نا یہ اسکول اور بچے جاتے ہیں، ٹیوشن جاتے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ہے نا ماں باپ کو بھی یہ ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہی پڑتا ہے۔ سو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آتی ہوگی، تو ضرور چینل کو لازمی لائک کریں، لازمی شیئر کریں، اور جتنا ہو سکے نا ویڈیوز کو شیئر کیا کریں۔ تو بس یہاں پر جو ہے نا میں ٹیوشن پڑھاؤں گی، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا آج رات میں نے گوشت بنایا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ہے نا ترئی بھی بناؤں گی۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ سبزی جو ہوتی ہے نا وہ روزانہ ڈیلی بیسس پہ بنتی ہی بنتی ہے، کبھی سبزی ہو گئی، کبھی لوکی کا سالن، یا اس طرح سے جو ہوتی ہے نا وہ میں لازمی ہی بناتی ہوں، تاکہ دیکھیں جسے جو بھی کھانا ہو نا وہ کھا لے۔ اور بچوں کی تو آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ بچے یہ ساری چیزیں نہیں کھاتے ہیں، سبزیوں کو بھی اوائڈ کرتے ہیں، اور جو چیزیں بچوں کے وٹامنس اور پروٹین ہوتا ہے نا یہ ساری بچے جو ہے نا وہ اگنور کرتے ہیں۔ تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ یہ ساری چیزیں بھی بچوں کو لازمی کھلانی چاہیے۔ تو بس یہی کہتے ہیں نا کہ ہمارے ماں باپ نے بھی ہمارے اوپر محنت کی تھی، بھئی ہم بھی نہیں کھاتے تھے، لیکن کیا تھا کہ اس ٹائم پہ جو ہے نا پیرنٹس جو بولتے تھے نا بچے وہ مان لیتے تھے، وہ کھا لیتے تھے۔ لیکن آج کل کا جو بچہ ہے نا وہ ضد کرتا ہے، یا تو پھر کھاتا نہیں ہے یا پھر ایسے ہی سو جاتا ہے۔ تو پہلے کے زمانے میں اور آج کے زمانے میں کافی فرق ہے، اور پہلے جو ہے نا یہ بھی نہیں ہوا کرتا تھا چلیں آپ لوگوں نے یہ نہیں کھانا ہے تو ہم آپ کو کچھ اور بنا کر دے دیتے ہیں، تو بھائی ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ جو کھانا بنا ہے نا وہی کھانا ہوگا، اگر نہیں کھانا ہے تو آپ چھوڑ دیں۔ تو آج کل جو ہے نا ماں باپ نے بچوں کو زیادہ ہی فری کر دیا ہے، کیونکہ ان کی ہر چیز مان کر ہے نا، اور نہیں کھانا ہے تو کچھ اور بنا دیتی ہیں، اگر کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے نا تو وہ لازمی لا کر دیتی ہیں۔ تو بھائی یہ تو چلیں ٹھیک ہے سب کچھ، لیکن کہتا ہے نا کہ زندگی گزارنا کافی مشکل بھی ہے اور آسان بھی ہے۔ تو بچوں کو جو ہے نا دنیاوی یہ ساری چیزیں بھی لازمی سکھانی چاہیے، کیونکہ دیکھیں پریشانی آتی ہے نا تو یہ بھی بتانا چاہیے، اور کس طرح سے یہ ساری چیزیں کو فیس کرنا پڑتا ہے یہ سب کچھ بھی سمجھانا جو ہے نا وہ ماں باپ کی ہی ذمہ داری ہے۔ دیکھیں لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو، سب کو جو ہے نا دنیا کی سختی ہو یا نرمی ہو ہر چیز ان کو سکھانی چاہیے، کیونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارا آنے والا کل کیسا ہوتا ہے یا کیا ہوتا ہے۔ تو جی بچوں کو ہے نا پیار کے ساتھ ساتھ ہے نا تھوڑی سی سخت میں کہتی ہوں لہجے میں بھی بات کرنی چاہیے، تھوڑی سی سختی جو ہے نا وہ لازمی رکھنی چاہیے، کیونکہ پھر بچے جو ہے نا پیار پیار میں اتنے بگڑ جاتے ہیں کہ بس وہ پھر بات کوئی بھی ہونا وہ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ آگے بڑھے اور ہر چیز میں کہتی ہوں محنت سے کرے، تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ آپ لوگوں کو لازمی کرنی چاہیے۔ تو بس ویڈیو کو اینڈ کروں گی، تو اجازت چاہوں گی، ملوں گی ایک اور اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔